बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देश परदेश में मैं हूं आपका मेजबान इमरान असगर। दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि आपकी दिलचस्पी है स्टूडेंट डिपेंडेंट वीजा और वो भी यूके का, तो इसके लिए लाजमी है कि मैं आपको वो पाथवे दूं जो कि इंश्योर करे कि ऋषि सुनाक के फैसले के बावजूद भी आप पाकिस्तान से वीजा बड़ा आसानी हासिल कर सकते हैं और अपने स्पाउस अपने बच्चों के साथ यूके में जा सकते हैं। तो इसीलिए आज का देश परदेश बहुत स्पेशल है, क्योंकि आज हम मौजूद हैं गेटवे स्टडी लिंक में, जो कि पाकिस्तान का टॉप रैंकिंग का कंसल्टेंट नेटवर्क है, जिसमें ना सिर्फ यूके डिपेंडेंट वीजा बल्कि तमाम सर्विसेज मिलती हैं। लेकिन हम सबसे पहले बात करेंगे कि आखिर हम पाकिस्तान से यूके का डिपेंडेंट वीजा कैसे हासिल करें। तो उसके लिए हमारे साथ मौजूद होंगे मुबारक अली खान साहब, जो कि सीईओ हैं जीएसएल के। थैंक यू वेरी मच मुबारक अली खान साहब, आपके वक्त का कि आपने देश परदेश को आज अपना कीमती टाइम दिया। बड़े चर्चे हैं जी आपके, माशाल्लाह आपने 2000 बंदा यूके भेज दिया है और कुछ ही महीनों में। तो ये राज क्या आपकी सक्सेस का, किस तरह से मैनेज करते हैं जी सर? Alhamdulillah Rabbil Alameen. Thank you very much, Imran bhai, for your kind visit. And I'm a big fan of your channel myself, देश परदेश पे हम काफ़ी दफ़ा आपसे एजुकेट हो रहे होते हैं, आप जो पॉलिसीज लेकर आते हैं, I'm really grateful. और जिस तरह से आप ऑडियंस को इसके बारे में अवेयरनेस दे रहे हैं और कितने सादा और आम फहम अल्फाज में दे रहे हैं, I'm really grateful कि आप माशाल्लाह ये प्लेटफॉर्म इतना माशाल्लाह आपका ग्रो कर रहा है। एज फार एज GSL इज कंसर्न, थोड़ा सा मैं इसका बैकग्राउंड स्टार्ट करता हूँ और फिर मैं आपके साथ डिस्कशन करता हूँ खासतौर पे इस वीज़ा पे जिसको लोग वर्क परमिट्स के चक्कर में लेना पसंद कर रहे होते हैं कि जी हम वर्क परमिट लें, 20,000 पाउंड का खर्चा, 30,000 पाउंड का खर्चा, उससे बच के वो एक डिपेंडेंट वीज़ा के पर जा सकते हैं। इसका खर्चा सिर्फ 4 से 8,000 पाउंड आता है। उस पर मैं आपसे डिस्कशन भी करता हूँ फर्दर। GSL 2016 में हमने स्टार्ट किया। वालिदैन की दुआएं हैं, अल्लाह पाक की खास मेहरबानी है कि माशाल्लाह हम हर साल तकरीबन 2000 से 2500 स्टूडेंट्स ऑन एवरेज IELTS में, PTE में, OET में, SAT में ट्रेन करते हैं। और GSL की स्पेशलिटी जो है स्टडी अब्रॉड, स्पेशली स्टडी इन यूके, वो माशाल्लाह हम गुज़श्ता 5 साल से इसको रन कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव अ वेरी गुड सक्सेस नंबर। इस सितंबर इनटेक के अंदर माशाल्लाह वी हैव कंक्लूडेड ऑल द स्टूडेंट्स विद 100% सक्सेस अल्हम्दुलिल्लाह, सो इट वेंट रियली वेल। हमारा एक थोड़ा सा एक ड्रॉबैक है जब अक्सर मैं हाईलाइट कर देता हूँ कि या तो हम केस लेके नहीं, अगर हम लेंगे तो जब तक वो चला नहीं जाता अपनी जगह पर तब तक हम उसको छोड़ते नहीं है, मतलब उसको मुझे सुकून नहीं आता। ये मतलब वो आपकी एक स्पेशलिटी है और यही आपकी पॉपुलैरिटी है। ऐसे ही कम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हम जरूर लेना पसंद करेंगे, लेकिन जब हम लें तो फिर उसको जब तक हम कहीं प्रॉपर प्लेस ना कर लें तब तक मैं और मेरी टीम माशाल्लाह, जो हम 20-25 लोग इकट्ठे 3 ऑफिस के अंदर माशाल्लाह कर रहे हैं, तो उसमें हमारी पूरी कोशिश होती है। मुबारक अली साहब, ये बताइएगा कि मेरे व्यूअर्स जो है वो जाना चाहते हैं यूके, और वो भी स्टूडेंट डिपेंडेंट वीजा पे, जो कि ऋषि सुनाक साहब ने, जैसा कि आप जानते हैं, कि वो बंद करके चले गए। लेकिन हमारे मुबारक अली साहब के पास और GSL के पास इसका सोल्यूशन है। तो काइंडली वो बताइएगा अली भाई, ताकि लोग मुतमिन हो जाए और आपसे राब्ता भी करें। टू द व्यूअर्स स्पेशली, इसके अंदर एक मिसकंसेप्शन थ्रू आउट ये रहा है। स्टूडेंट जनरली अंडर ग्रेड प्रोग्राम के लिए अप्लाई करके वो समझते हैं कि वो साथ अपने डिपेंडेंट्स भी लेके जा पाएंगे। अंडर ग्रेड से मुराद ये है कि अगर आपने DAE किया है, आपने A लेवल्स किया है, आपने 12th ग्रेड में ICS किया है, FSC प्री मेडिकल प्री इंजीनियरिंग किया है, HND किया है, DDE किया है, तो उसके बाद तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसके ऊपर ऐसा कोई रूल का इतलाक नहीं होता कि वो अपने साथ अपने डिपेंडेंट्स को लेके जाए। डिपेंडेंट्स क्या है? फॉर एग्जांपल मैं हूँ, मेरे साथ मेरी मिसेज हैं, लेट्स से आई हैव अ किड, या किसी के 5 बच्चे हैं, 6 बच्चे हैं, अप टू 12 इवन, तो अगर आप उनको लेके जाना चाहते हैं तो सबसे पहले तो प्रोग्राम आपका होगा PG प्रोग्राम का, पोस्ट ग्रेड प्रोग्राम। पोस्ट ग्रेड प्रोग्राम के अंदर भी हर किसी प्रोग्राम के अंदर, इसको टॉट प्रोग्राम कहते हैं, टॉट प्रोग्राम के अंदर ये अलाउड नहीं है कि आप अपने साथ अपने डिपेंडेंट्स को लेके जाएं। ये बाय रिसर्च प्रोग्राम होने चाहिए। इसमें 2 पॉपुलर स्टडीज हैं, काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज ऑफर कर रही है। कुछ यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं जो सिर्फ वीज़ा की हद तक आपके उनके पास Tier 4 के लाइसेंसिंग है और वो आपके डिपेंडेंट्स को होस्ट करने की सलाहियत रखती हैं। उस स्पेसिफिक यूनिवर्सिटीज, आगे चल के मैं उनके नाम भी डिस्क्लोज करता हूँ आपके तवज्जुह से। दूसरा, उसके अंदर अलाउड है कि आप अपने डिपेंडेंट्स को साथ लेके आ सकते हैं। उसमें एक प्रोग्राम है DBA, डॉक्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। इसके अंदर 100% सक्सेस रेशो रहा है पास 2024 के अंदर, क्योंकि सितंबर 23 के अंदर वीज़ा को बंद कर दिया गया था, तो उसके बाद 24 पूरी, अब जैन 2025 के अंदर भी ये चीज़ ओपन है। इसके अंदर आप डिपेंडेंट्स को लेकर जा सकते हैं। लेकिन उसमें ज़रूर ये है कि अगर आपके साथ आप हैं, आपके साथ आपके स्पाउस हैं और साथ आपके, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट योर पेरेंट्स, वो डिपेंडेंट्स में काउंट नहीं होते। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट
योर अंकल, आंट्स और बाकी लोग, हाँ आपके बच्चे उसमें शामिल हैं, जिसके आप लीगल आप जिसकी गाइडेंस आपके पास है, जिसके आप लीगल हायरर हैं, उसके साथ आप ऑफ कोर्स फ्लाई कर सकते हैं। और उसमें खास तौर पे रिसर्च प्रोग्राम इंपॉर्टेंट है कि ये रिसर्च प्रोग्राम के साथ जा सकते हैं। अली साहब की या जीएसएल की एक और बड़ी स्पेशलिटी जिसकी बड़ी धूम है पूरे पाकिस्तान में, वो ये है कि सिर्फ ये 2 डेज में ऑफर लेटर आपको लेके दे सकते हैं, और वो भी यूके की टॉप यूनिवर्सिटी से। अली भाई ये बताएं, ये किस तरह से आप लेंगे जी 2 दिनों में? देखिए, अगर स्टूडेंट के डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हैं, यानी कि उसके पास उसका पासपोर्ट है, उसके पास उसकी डीएमसीज हैं, उसके पास उसके रिकमेंडेशन लेटर हैं यूनिवर्सिटी से, और अगर वो आईएलटीएस पे जा रहा है तो उसके पास आईएलटीएस है, या नहीं भी है तो तब भी स्टार्ट में इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। और ये एडमिशन जो है वो वीजा से पहले बहुत जरूरी है। बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपका प्रोसेस ये है, अगर मैं इसमें डिटेल में थोड़ा सा बता सकूं, जी। सबसे पहले होता है कि आपको ऑफर लेटर चाहिए होता है, जिसको पहले कंडीशनल ऑफर कहते हैं। एक सीओ आता है स्टूडेंट का, उसके ऊपर अगर स्टूडेंट ने फॉर एग्जांपल आईएलटीएस नहीं किया हुआ, या उसकी कोई ट्रांसक्रिप्ट मिसिंग है, या उसकी एसओपी के अंदर कोई इशू है जो स्टेटमेंट ऑफ पर्पस होती है, अगर वो सब मिसिंग है या उसमें कोई प्रॉब्लम है, तो उसे क्लियर करना, उसको हम कंडीशन मीटिंग कहते हैं। कंडीशन मीटिंग के बाद यू कॉल आता है, जिसको हम अनकंडीशनल ऑफर लेटर कहते हैं। इस टाइम पर अब स्टूडेंट को चाहिए कि स्टूडेंट अपनी फीस सबमिट करवाएगा, अपना टीबी टेस्ट प्रोवाइड करेगा, और अपनी बैंक स्टेटमेंट मेंटेन करना शुरू करेगा। और उसके बाद स्टूडेंट को कैश चाहिए होता है, जो कि एम्बेसी का डॉक्यूमेंट है, कंफर्मेशन ऑफ एक्सेप्टेंस ऑफ सर्विस। इस डॉक्यूमेंट के 50 पॉइंट्स होते हैं यूके के अंदर, यानी कि ये एडमिशन का प्रोसेस यहाँ पे आके यूनिवर्सिटी से कंप्लीट हो, जब हम यूनिवर्सिटी से कैश ले लेते हैं। कैश के बाद हमें वी आर लीगली अलाउड टू गो फॉर द एम्बेसी प्रोसेस। उसके अंदर हम यूनिवर्सिटी के अंदर से कैश लेने के बाद एम्बेसी वीज़ा फाइलिंग पे जाते हैं, जिसके अंदर हम कैश अटैच करते हैं, स्टूडेंट की लैंग्वेज रिक्वायरमेंट्स जो थी वो मीट की हुई थी वो अटैच करते हैं, और उसके साथ साथ हमें थर्ड चीज़ जो बैंक स्टेटमेंट रिक्वायर्ड होती है, हम ये 3 चीज़ें प्रोवाइड करते हैं, और उन 3 चीज़ों की बेस के ऊपर स्टूडेंट का वीज़ा फाइल होता है। और माशाल्लाह ऐसा भी होता है कि अक्सर हमें 3-3 दिनों में वीज़ास भी मिल जाते हैं। ये जो इंटरेस्टिंग चीज है जो अली भाई ने आपको पूरा प्रोसेस बताया, इसमें बिल्कुल इसको सर पे हावी नहीं कर रहे, ये सारी सर्विसेज ये देंगे, आपने जस्ट अपने डॉक्यूमेंट्स इनको देने हैं, और अगर आप इनके म्यार पे पूरा उतरते हैं और यूके की यूनिवर्सिटी के म्यार पे, तो देन आपका वीजा कंफर्म है। अली भाई, प्रूफ ऑफ फंड एक ऐसा इशू है, मेरा व्यूअर्स हमेशा मेरे से पूछता है कि हमें प्रूफ ऑफ फंड से किस तरह निकलेंगे, और जब डिपेंडेंट वीजा आपके साथ 2-3 बच्चे हैं, आपके मिसेज हैं, आप जा रहे हैं, प्रूफ ऑफ फंड्स की क्या रिक्वायरमेंट होगी खास तौर पे इस वीजा के लिए? हर तरह के होस्ट को रिक्वायरमेंट है, या उसको कंफर्मेशन चाहिए होती है कि ये जो बंदा मेरे पास आ रहा है, ये फाइनेंशियली इस काम के लिए सूटेबल है, इसके लिए सारा एपिसोड वायबल है, ये स्किप नहीं होगा, इलीगल एक्टिविटीज में नहीं जाएगा, तो इसके लिए इसकी रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा होती है। तो इसका इस तरह है कि मिसाल के तौर पे अगर कोई मियाँ बीवी है, जी जी, उनका प्रूफ ऑफ फंड हो रहा होगा, और अगर इसके साथ 2 बच्चे हैं तो उनका प्रूफ ऑफ फंड हो रहा होगा, इस तरह है या जो कोई बच्चे हैं, खास? बच्चों के लिए बैंक स्टेटमेंट्स रिक्वायर्ड नहीं होती, और बच्चे सबसे ज्यादा लग्जरी एंजॉय करते हैं, क्योंकि लोग अपने बच्चों को लेके जाना चाह रहे होते हैं। सबसे ज्यादा लग्जरी बच्चे एंजॉय करते हैं कैसे, अप टिल देयर ग्रेड 12th डिपेंडेंट वीजा के ऊपर अगर हस्बैंड अप्लाई कर रहा है, उसकी वाइफ को फुल टाइम वर्क अलाउड होगा, हस्बैंड को 20 क्या आवर्स बात है, ये वो पॉइंट है कि बेसिकली आपने सिर्फ पैसे नहीं देने यूनिवर्सिटीज को, और सिर्फ वीजा लेके पढ़ना नहीं है, बल्कि आपकी मिसेज जो है वो भी जॉब कर सकती है। जी अली भाई, और continue बेस्ट करें। ये होता है कि आप मिसेस की बेस पे अप्लाई कर लें, अगर आप एक इंडिपेंडेंट हैं या इंडिपेंडेंट रहना चाहते हैं, यानी कि आप यूनिवर्सिटी नहीं जाना चाहते, ट्रैवल नहीं करना चाहते, असाइनमेंट्स नहीं करना चाहते। अली भाई, आपने बहुत हद तक क्लियर कर दिया, लेकिन एक जो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है मेरे व्यूअर्स का, कि बेगम साहिबा होगी या हस्बैंड होगे, वो अपने काम करेंगे, एक बंदा पढ़ाई करेगा, अब 2 बच्चे साथ चले गए, तो डेफिनेटली उनकी एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अगर उनको तालीम दिलवानी है तो वो बच्चे फिर किस तरह से, उनके लिए ज्यादा खर्चा करना पड़ेगा, ये अलहदा से ये प्रोसेस होगा? बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन आपने किया। जितने भी डिपेंडेंट्स जा रहे हैं पाकिस्तान से, ट्राई करें कि मिसेस की बेस पे अप्लाई करें, अगर उनकी क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है 16 या 18 ईयर की एजुकेशन, और उसके साथ अगर आप डिपेंडेंट जा रहे हैं, आपके पास लेट्स से एज ब्रैकेट के 4th ग्रेड का एक बच्चा आपके साथ जा रहा है, एक 6th ग्रेड का जा रहा है, अप टू 10th ग्रेड तक का स्टूडेंट जिसकी 18 ईयर से कम एजुकेशन है, यूके गवर्नमेंट उसकी सारे के सारे एजुकेशन के खर्चात खुद उठाती है। जो डिपेंडेंट वीज़ास के ऊपर जा रहे हैं, उनके बच्चों की एजुकेशन फ्री होती है। दिस इज द बेस्ट थिंग अ पाकिस्तानी कुड एवर हैव, जिसको जबरदस्त। पाकिस्तान में भी ये चीज़ नहीं मिलती। आप ये देखें कि आप अगर मिसाल के तौर पे कपल जा रहा है, 2 बच्चे हैं, तो आपकी जो बच्चों की तालीम है 12 ईयर तक, 12 साल तक, उनकी बिल्कुल फ्री है। तो ये एक और बेनिफिट मिल सकता है उन पेरेंट्स को जो कि जीएसएल के थ्रू यूके डिपेंडेंट वीजा हासिल करेंगे। अली भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक और, कि आखिर हमने वहां पे जाके सिर्फ पढ़ना ही है दिन रात, कोई अर्निंग का बताएं, मतलब इसका किस तरह से हम वहां से पैसे अर्न कर सकते हैं,
تاکہ جو فیس ہم نے پے کر دی اس کے کوئی اخراجات بیلنس ہو سکیں. اینی اسکلفل پرسن جس کے پاس, میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان میں جو اسکلز بلو ایوریج کاؤنٹ ہوتی ہیں وہ وہاں پر ابو ایوریج کاؤنٹ ہوتی ہیں. فار ایگزامپل پلمبر بہت ہائی ان ڈیمانڈ, الیکٹریشینس ہائی ان ڈیمانڈ ہے, کارپینٹرز ہائی ان ڈیمانڈ ہے, میکینکس آف کورس وہ یہاں پہ بھی ڈیمانڈ میں, وہاں پر بھی ہائی ان ڈیمانڈ ہے. اس کا پروسیجر یہ ہوتا ہے, اگر مسز کے بیس پہ اپلائی ہو رہا ہے تو مسز کو 20 hours ورک الاؤڈ, تو شی کین ڈو وٹ ایور شی وانٹس ٹو. وہ اوبر میں یا پیزا میں یا اس طرح سے کہیں بھی وہ جاب اپنی کر سکتی ہیں. سیکورٹی کی جاب بھی فیمیلس کرتی ہیں وہاں پر, if the family allows. جو ڈپینڈنٹ ساتھ جا رہا ہے ایز اے ہسبینڈ کو فل ٹائم ورک الاؤڈ ہوتا ہے 20 hours پر ویک فیمیل جو مین انڈیپینڈنٹ تھا, اور ڈپینڈنٹ کو فل ٹائم ورک الاؤڈ ہے. اس کے بعد PSW کی باری آتی ہے, یعنی کہ پوسٹ اسٹڈی ورک کی باری آتی ہے. 2 سال سے 3 سال کے ڈپینڈنٹ پروگرامس ہوتے ہیں. UK کا سب سے اچھا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ UK کے رولز جب آپ انٹر ہوتے ہیں, جو آپ کے اوپر رولز اپلائی ہوئے, تو رول جو چینج ہوگا وہ آپ پہ اپلائی نہیں ہو. آپ اپنے رول, آپ نے فار ایگزامپل ابھی لیٹ سے 1 year کا ماسٹرز میں کرنے جاتا ہوں تو مجھے 2 years کا PSW وہاں پہ ملے گا, پوسٹ اسٹڈی ورک یا ورک پرمٹ ملے گا, تو وہ مجھے ملے گا ہی ملے گا, چاہے وہ مئی میں چینج ہو جائے, گورنمنٹ اناؤنس کر دے کہ نہیں ہوگا, تو وہ مجھے پھر بھی میرے پر اس کا اطلاق ہوگا. جو اسٹوڈنٹس ہیں یعنی کہ جو انڈیپینڈنٹس ہیں ان کو بھی 2 years کا PSW, اس میں ان کو فل ٹائم ورک الاؤڈ. پہلے 20 hours ورک الاؤڈ ڈیورنگ اسٹڈیز, ظاہر ہم نے اسٹڈی ساتھ کرنی ہے, پھر PSW میں فل ٹائم ورک الاؤڈ. اتنی ارننگ ہم کر سکتے ہیں کہ ہمارا جو خرچ آیا, جو اپنے ٹکٹس لیے, جو ہم وہاں پر رہ رہے ہیں, وہ تمام اخراجات نکال سکتے ہیں ہم ایزیلی. دیکھیں اگر میں اس کو سمپل ورڈز میں کہوں تو میں کہوں گا بالکل نکال سکتے ہیں. اب اس کے اندر اس کا طریقہ کار کیا ہے. لوگ ایسے چاہتے ہیں, فار ایگزامپل لیٹ سے کہ کوئی بندہ لیا سے یا بکھر سے یا میاں والی میں کسی علاقے سے یا سندھ کے کسی دور دراز کے گاؤں سے اگر وہ آتا ہے تو وہ کہتا ہے میں پہلے اسلام آباد پہنچ جاؤں. حالانکہ اگر وہ راولپنڈی پہلے پہنچے گا تو اس کو بینیفٹ یہ ہوگا کہ اس کی لیونگ کاسٹ کم ہوگی پنڈی کے اندر, اور اس کی جاب اپرچونیٹیز اور ڈیلی ویج کہہ لیں یا اس کی ارننگ زیادہ ہوگی اگر وہ اسلام آباد میں جاب کرے گا. لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ وہ ڈائریکٹ لنڈن میں اپلائی کرتے ہیں. لنڈن کی بینک اسٹیٹمنٹ 3,000 پاؤنڈ زیادہ ہے آؤٹر لنڈن سے. اگر 13,000 ہے لنڈن کی تو باہر 10,000 پاؤنڈ اسٹیٹمنٹ کے ریکوائرڈ ہوتی ہے لیونگ ایکسپینس کی میں بات کروں. پھر وہاں پر آف کورس اس کی کاسٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. 8.91 پاؤنڈز آن ایوریج پر آور ویج ہے پورے UK میں. 8.91 پاؤنڈز وہ لنڈن میں بھی سیم ہے, وہ اسکاٹ لینڈ کے کسی گاؤں میں بھی سیم ہے, وہ ویلز میں سوانسی جہاں پر بہت کم لیکن لوگ جاتے ہیں. اپرچونیٹیز زیادہ ہوگی جب ہم کنٹری سائڈ کی طرف جائیں, یا لیونگ کاسٹ کم ہو جائے گی, ویج آپ کی سیم رہے گی, تو یہ آپ کے لیے بیسٹ کیس سینیریو ہوگا. فار ایگزامپل کسی نے سائبر سیکورٹی پڑھنی ہے, میں اس سے کہوں نہیں یار آپ سائبر سیکورٹی پڑھنے جا رہے ہیں, آپ ایسے کریں کہ آپ کینٹ چلے جائیں. کینٹ کے اندر یونیورسٹی آف کینٹ ہے, کینٹ کے اندر کینٹربری کرائسٹ چرچ یونیورسٹی, لیکن دیٹ از ناٹ اے ہب آف سائبر سیکورٹی. سائبر سیکورٹی کا ہب گلاسٹر شائر ہے, جہاں پہ یونیورسٹی آف گلاسٹر شائر ہے, اور یہ ٹاپ رینک یونیورسٹی ہے جو ڈیپینڈنٹس کو الاؤ کرتی ہے. اور یہ آپ کے پاس ہے, آپ کے پینل پہ ہے. بالکل اپ ٹو 48 hours میں ان کو ان کے آفر لیٹر نکال کے دینا ہمارے. علی بھائی یہ بتائیں مجھے یا میرے ویورز جو آئیں گے اب آپ کے پاس, کتنے پیسے اٹھا کے لائیں آپ کے پاس تاکہ UK کی فیس بھی ہو اور آپ کے جو ایکسپینس ہے یہ تھوڑا کلیئر کر دیں, اور خاص طور پہ اگر ہم اس کو کپل میں رکھیں. بالکل ٹھیک ہے, تو وہ زیادہ بہتر رہے گا, ان کو سمجھ آ جائے گی دیکھنے والے. اس سارے پروسیس میں اچھا یہ ہوتا ہے کہ پہلے انڈیپینڈنٹ کو اپلائی کروایا جائے. ٹھیک ہے, اس کی 3 فائدے ہوں گے. نمبر 1, اسٹیٹمنٹ ہمیں ایک مینٹین کرنی پڑے گی. جیسے ہی انڈیپینڈنٹ کو ویزا مل جائے وہی اسٹیٹمنٹ ٹرانسفر ہو جائے گی ڈیپینڈنٹ کے اکاؤنٹ کے اندر. سو دیٹ وڈ بی ون تھنگ. ادروائز ہو سکتا ہے ان کو 1.5 کروڑ تک اسٹیٹمنٹ مینٹین کرنی پڑ جائے. اگر 75 کی اسٹیٹمنٹ چاہیے تھی ایک کو, تو وہ ایک ارینج کر کے وہ دونوں مینیج کر لیں گے, نہ کہ ان دونوں کو کرنی پڑے. دوسرا, آپ کی جو چانسز آف ویزا ہیں وہ میکسیمائز ہو جاتے ہیں جب آپ نے انڈیپینڈنٹ کی انٹینشن شو کر دی, ہی وشز اور شی وشز ٹو اسٹڈی اوور دیئر. اس کے ساتھ جو لوگ ہیں آپ کے جو ڈیپینڈنٹس ہیں, آپ ان کو سیکنڈ فیز میں کلیئر کروائیں. فار ایگزامپل ابھی جنوری انٹیک چل رہا ہے, میں اگر ان کو اکتوبر نومبر میں کلیئر کروا دیتا ہوں تو وہ فلائی بے شک دسمبر میں کریں. ان کے ساتھ جو ان کے ڈیپینڈنٹس ہیں وہ بھی ساتھ ہی اس کے ساتھ ہی فلائی کر جائیں گے. ایک یہ بھی مسئلہ ہوتا ہے کہ میری وائف اکیلے میں نہیں بھیج سکتا, تو وہ جائیں گے ساتھ ہی. لیکن ہم پروسیس جو ہے وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ. ہاں جی, پروسیس اسٹیپ بائی اسٹیپ کرنے سے بینیفٹ یہ ہوتا ہے کہ ایک تو اسٹیٹمنٹ, دوسرا انشورنس کا اکٹھا خرچہ نہیں آتا. سب سے مہنگی چیز آپ کی فی کے بعد آپ کا IHS ہوتا ہے, انشورنس ہیلتھ سرچارج. انشورنس ہیلتھ سرچارج کے اوپر پر ایئر کے مطابق ایکسپینس آتا ہے. 3 سال کا پروگرام ہے تو 3 سال کا خرچہ آئے گا, 2 سال کا پروگرام ہے تو 2 سال کا خرچہ آئے گا, جو کہ 1500 سے 2500 پاؤنڈ کے درمیان پر پرسن آتا ہے. اب یہ کافی سارے پیسے ہیں. پھر آپ کے جب بچے ساتھ ہیں, بچوں کی بھی انشورنس ریکوائرڈ ہے کیونکہ ان کی ہیلتھ تو وہاں پر آف کورس ان کو ایک بیسکس میں کاؤنٹ ہوتی ہے. آپ کا کوشچن یہ تھا کہ وہ کتنے پیسے لے کر آئے. جو میرے پاس یونیورسٹی ہے
اس کے 2 ایئرس کا اس کا پروگرام ہے انٹرنیشنل بزنس بائی ریسرچ. اس کے اندر جو فی ہے وہ 17,100 پاؤنڈ ہے 2 سالوں کی. عام طور پہ یہ فی 1 سال کی ہوتی ہے. یہ بالکل کاسٹ افیکٹو ہے. یا بڑا ایزیلی آپ اس کو ملٹی پلائی کر سکتے ہیں. آج کے پاکستان میں یو کے پاؤنڈ ریٹ کے ساتھ آپ کے سامنے چیزیں اوپن ہوتی جائیں گی. جی سر. نیکسٹ یہ ہوگا کہ آپ 17,100 کو ہاف پہ کٹ کر لیں. یہ تقریباً 8,500 کچھ بنتا ہے, 8,550 بنتا ہے. 8,550 کے اوپر بھی, یعنی کہ ابھی یہ جانے کی بات ہو رہی ہے, ابھی تک وہ گئے نہیں ہیں, انہوں نے پے نہیں کیا. پہلے سال کی فیس 8,550, اس کے اوپر جی ایس ایل میں اپلائی کرنے کی وجہ سے ان کو 1,500 پاؤنڈس کا اسکالرشپ دلوانا ہماری گارنٹی ہے, ہم لازمی دلوائیں گے ان کو. تو ان کو اسکالرشپ کے بعد ان کی فیس صرف 7,050 پاؤنڈ رہ جائے گی پورے سال کی. اسکالرشپ کے لیے ان کو کچھ علیحدہ کرنا پڑے گا؟ نہیں, وہ ہمارا کام ہے. ہم ان کی ایس او پی رائٹنگ کے اندر خاص طور پہ ویسے کلازز ایسی چیزیں مینیج کریں گے یا مینشن کریں گے, اس پہ ان کو اپ ٹو 5 لاکھ پاکستانی روپیز تک کا ان کو اسکالر. یہ جی ایس ایل کا ایک اور پلس پوائنٹ آپ کے سامنے آ گیا کہ آپ کو تقریباً 1,500 پاؤنڈ کی جو اسکالرشپ ہے وہ یہ خود حاصل کر کے دیں گے, اور اس کی یہ گارنٹی دے رہے ہیں. کیونکہ ایسے رائٹنگ جو وہ لوگ بڑے پریشان ہوتے ہیں, تو اس میں ان کا سٹاف یا ان کی پوری ٹیم بہت ایکسپرٹ ہے. علی بھائی یہ بتائیں, ایک بندہ پوری طرح تیار ہے, اس کے پاس پروف آف فنڈز ہے, وہ آپ کے معیار میں پورا اترتا ہے, اب آپ نے اس کو ایڈمیشن بھی لے کے دینا ہے, ویزا بھی لے کے دینا ہے, اس کو جہاز پہ ہی بٹھانا ہے, یہ پورا ٹائم کتنا لگے گا؟ اخراجات ہو گیا, پروسیس جو ہوگا یہ سارا, اس میں ٹائم کائنڈلی ہمیں بتائیں. دیکھیں, جو ہم سروس پرووائڈ کرتے ہیں نا, اٹس کمپلیٹ سروس فرام آئلٹس ٹو فلائٹس. آئلٹس ٹو فلائٹس, اس کے اندر یہ کمپلیٹ سروس ہے. اس کے اندر ان کو لینگویج کی ریکوائرمنٹ ہے, ان کو کسی طرح کی بھی اور ارینجمنٹس ریکوائرڈ ہیں, وہ ہمارا کام ہے کہ ہم انہیں پرووائڈ کریں گے. اینی لیگل کورسپونڈنس سے ریکوائرڈ, اس میں ہم ان کو سپورٹ کریں گے. اگر ان کے پاس پروف آف فنڈ میں کوئی ایشو نہیں ہے, بینک اسٹیٹمنٹ ان کے پاس اویلیبل ہے, اور باقی ڈاکیومنٹس سب ان کے پاس ہیں. خاص طور پہ ان کا پاسپورٹ, پاکستان سے پاسپورٹ اتنا ڈیلیٹ مل جاتا ہے عام طور پہ, اگر وہ سب ریکوائرڈ ان کے پاس ہے, تو مجھے چاہیے صرف 2 دن ان کے آفر لینے کے لیے, اور اس کے بعد 2 منتھ سارے پروسیس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے. اور اگر میں اس کو ایک محتاط نظر کے مطابق بتاؤں تو یہ 2 سے 3 مہینے جو لوگ ابھی اپلائی کریں گے, ان کا نیو ایئر انشاءاللہ, یا اگر وہ کرسچن برادری سے ہیں تو ان کا جو 25 دسمبر ہے وچ از کرسمس, وہ بھی وہ انشاءاللہ یو کے میں انجوائے کر سکتے ہیں. کیا بات ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ علی بھائی نے جتنی باتیں کی ہیں یہ اتھینٹک ہیں, آپ اس کو ویریفائی انڈیپینڈنٹلی ضرور کریں. جی ایس ایل کے تمام جتنے کنٹیکٹس ہیں, خاص طور پہ ان کے آفیسز کے ایڈریسز اور ان کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے اوپر جتنی پریزنس ہے علی بھائی, وہ میں اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ایڈ کروں گا. پلس آپ کے جتنے پرسنس ہیں جو جن کے ساتھ ڈائریکٹ کانٹیکٹ کیا جا سکتا ہے, ان کے نمبر آلریڈی میری اسکرین پہ چل رہے ہیں, وہ آپ بڑے آسانی سے دیکھ سکتے ہیں. دوستو, دیش پردیش کی یہ پوڈ کاسٹ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ میری ویورشپ بہت زیادہ چاہتی تھی کہ ہمیں ویزا لے کر دیں, ہمیں صرف باتیں نہ سنائیں. تو میری یہ کوشش تھی, اور پورے پاکستان کو چھانا, کیونکہ میں جرنلسٹ ہوں, تو میں نے یہ فائنڈ کیا کہ جی ایس ایل وہ پلیٹ فارم ہے جو کہ ویریفائڈ ہے, اتھینٹک ہے, اور کسی بھی قسم کی کوئی چیٹنگ نہیں ہوگی. اس کی شورٹی دیش پردیش بھی آپ کو دے گا, اور ہم علی بھائی آپ کی اس ایکسپرٹیز سے فائدہ لیتے رہیں گے, اور اپنے ویورز کے لیے کینیڈا, امریکہ اور یورپ کے دیگر ممالک میں جو بھی اچھی اپرچونیٹیز ہوں گی وہ ایکسپلور کرنے کے لیے آپ کو ٹائم دیں گے. تھینک یو ویری مچ فار یور کائنڈ ورڈز اینڈ کائنڈ ٹائم. دوستوں, مجھے امید ہے آج کا پوڈ کاسٹ آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا. آپ سے گزارش ہے, میری اسکرین پہ نظر آنے والا نمبر بلال پروڈکشن کا, ان کو اس وقت کال کریں جب آپ نے ویڈیو فوٹیج بنانی ہو, فوٹو شوٹ کرنا ہو ایچ ڈی کوالٹی کا, ویزا, امیگریشن اور ان سے جڑے دیگر مسائل کے حل کے لیے. دیکھتے رہیے دیش پردیش عمران اصغر کے ساتھ.